यहाँ पे देखिए सूरह अंफाल के आयत नंबर 22 में अल्लाह पाक ने कहा इंडीड द वर्स्ट ऑफ लिविंग क्रीचर्स इन द साइट ऑफ अल्लाह आर द डीफ एंड डम हु डू नॉट यूज रीजन। ट्रांसलेशन हु डू नॉट यूज रीजन है, अरबी में देखिए ला याक़िलून, जो अकल का इस्तेमाल नहीं करते। अल्लाह पाक ने कहा कि अल्लाह की नज़र में सबसे बदतरीन या सबसे गए गुजरे वो मखलूक हैं जो अल्लाह पाक कह रहा है कि डीफ एंड डम है और वो अकल का इस्तेमाल नहीं करते। यानी यहाँ अकल का इस्तेमाल जो नहीं करने की वजह से डीफ एंड डम बने हुए हैं, अकल का इस्तेमाल नहीं करते जिसकी वजह से उन्हें चीजें नहीं समझ में आ रही है। अल्लाह पाक उनकी तारीफ नहीं कर रहा है, बल्कि कह रहा है कि ये वर्स्ट काइंड ऑफ क्रिएचर है। सूरह अंफाल के आयत नंबर 22 में अल्लाह पाक ने बताया। फिर एक और देखिए यहाँ पे सूरह 67 के आयत नंबर 10 में यहाँ पे जहन्नम के लोग बतला रहे हैं, क़यामत के दिन जहन्नम के लोग कहेंगे वक़ालू लौ कुन्ना नस्मउ औ नाक़िलु मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, एंड दे विल से if only we had been listening or used our intellect we would not be among the companions of the blaze। यानी ये कहेंगे, वो जहन्नम में रहने वाले कुछ लोग जहन्नम में इसलिए पहुंचेंगे क्योंकि उन्होंने सुना नहीं चीजों को और अकल का इस्तेमाल नहीं किया। तो अकल का इस्तेमाल नहीं करने की वजह से वो जहन्नम पहुंच जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान से समझिएगा। हम लोगों ने ये मशहूर कर दिया कि सब अकल का इस्तेमाल करोगे तो भटक जाओगे, अकल का इस्तेमाल करोगे तो दूर हो जाओगे। यहाँ पे अल्लाह पाक कह रहा है कुरान के अंदर कि कुछ लोग वो होंगे जो अकल का इस्तेमाल नहीं करने की वजह से जहन्नम पहुंच गए थे। इसलिए नहीं कि अकल का इस्तेमाल कर रहे थे, नहीं करने की वजह से वो जहन्नम पहुंच गए थे। फिर ये सिमिलर बात आपको यहाँ पे भी आई, सूरह आराफ के अंदर भी आई, आयत नंबर 179 में। यहाँ पे भी बताया गया जहन्नम के कुछ लोगों के बारे में बताया गया है कि दे हैव हार्ट्स विथ विच दे डू नॉट अंडरस्टैंड, इनके कुलूब है, इनके कल्ब है, लेकिन ये कुछ समझते नहीं। दे हैव आईज विथ विच दे डू नॉट सी, आंख है लेकिन देखते नहीं। They have ears with which they do not hear, कान है लेकिन सुनते नहीं। They are like livestock, rather they are more astray, ये जानवर है बल्कि उससे भी बदतर है। तो कहा जा रहा है कि ऐसे लोगों को जानवर से तशबीह दिया है कुरान ने जो कि अपने फैकल्टीज का इस्तेमाल नहीं करते। जो फैकल्टीज अल्लाह पाक ने दिया है, आंख दिया है, कान दिया है, आंख देखने के लिए, कान गौर करने के लिए, कल्ब समझने के लिए, गौर करने के लिए, जो इस्तेमाल नहीं करते तो अल्लाह पाक उनको कंडेम कर रहा है। अब ये आखिरी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, कुरान की तो हर आयत बहरहाल इक्वली इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं समझता हूं कि ये आयत जो है शायद मोस्ट रैशनल आयत ऑफ द कुरान है मेरे नजर में। इसको गौर से समझिएगा और ये वो एक जबरदस्त बैलेंस देता है जिसकी मैं बात कर रहा था। मैंने आपसे कहा था ना कि कुरान एक अप्रोच देता है। ये आयत है सूरह फुरकान की आयत नंबर 73। सूरह फुरकान की जब आप आयत नंबर 68 ऑनवर्ड्स पढ़ेंगे तो वहां पे अल्लाह पाक इबादुर रहमान की क्वालिटीज बता रहा है। जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, अच्छे बंदे हैं, उनकी क्वालिटीज बता रहा है कि अल्लाह के नेक बंदों की क्वालिटी क्या होती है। तो हमारे और आपकी नजर में हम लोग डे टू डे लाइफ में एक अच्छे मुसलमान की क्वालिटी हम लोगों ने कुछ और समझी हुई है। एक अच्छा मुसलमान है जो ऐसा रखता है, एक अच्छा मुसलमान है जिसका हुलिया ऐसा, एक अच्छा मुसलमान है जो ऐसा ऐसा, हमारे नजदीक कुछ है डेफिनेशंस। लेकिन कभी आप ये भी देखिए कि कुरान क्या क्वालिटीज बतलाता है अच्छे मुसलमान का। तो अलग अलग जगहों पे कुरान ने बयान किया है। यहाँ पर जो बयान किया है सूरह फुरकान की आयत नंबर 68 ऑनवर्ड्स, मिसाल के तौर पे शुरू में अल्लाह पाक ने कहा कि जो इबादुर रहमान हैं, नेक बंदे हैं, वो जमीन पे हम्बली चलते हैं, यमशौना फिल अर्ज़, जमीन पे हम्बली चलते हैं, और जब कोई जाहिल उनसे खिताब करता है तो वो सलाम करके निकल जाते हैं। तो ये एक क्वालिटी बताई। फिर आयत नंबर 73 में अल्लाह पाक ने अब उनकी एक क्वालिटी बताई है, इसको ध्यान से समझिएगा। वल्लज़ीना कि और जो, यानी कौन लोग जिनके ऊपर से बात चल रही है कि वो अच्छी क्वालिटी वाले जो मोमिन हैं, जो इबादुर रहमान है, इज़ा ज़ुक्किरू बिआयाति रब्बिहिम, कि जब उनके सामने अल्लाह की आयतों का जिक्र किया जाता है, बिआयाति रब्बिहिम, अल्लाह की जो आयत हैं उनका जब जिक्र किया जाता है, लम यखिर्रू, नहीं गिरते हैं, नहीं सबमिट करते, अलैहा, उस पर, किसकी बात चल रही है? आयतों पे। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझिएगा। वल्लज़ीना, और जो इज़ा ज़ुक्किरू, जब उनके सामने जिक्र किया जाता है, बिआयाति रब्बिहिम, उनके रब की आयतों का, लम यखिर्रू, नहीं गिरते, अलैहा, उस पर, सुम्मन व उम्यानन, बहरे और अंधे होकर। बहरे और अंधे होकर नहीं गिरते, ये है क्रक्स पूरे इस टॉपिक का बेसिकली। बहरा और अंधा होके नहीं गिरने का मतलब क्या है कि आपको उन आयतों पे सबमिट तो करना है, आयतों को समझना तो है, मानना तो है, लेकिन बहरा और अंधा होके नहीं, बल्कि उस पर फिर गौर फिक्र करते हुए उसको समझने की कोशिश करना है। यानी यही, ये इस जर्नी की बात, जिस जर्नी की बात मैं कर रहा था, सफर की बात, कुरान ये इसी सफर पे ले जाना चाह रहा है हमें इस आयत के जरिए, कि ऐसा नहीं है कि अल्लाह की आयतों पे तुम्हें बहरे और अंधे होकर के तुम्हें गिर जाना है,
کہہ رہا ہے لم یخروا، نہیں گرتے، نہیں سبمٹ کرتے، بلکہ اس کو پھر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی بہرے اور اندھے ہو کر کے نہیں کرتے۔ ایک تو ہوتا کہ آیت یہ کہتے کہ بھائی وہ سبمٹ کر دیتے ہیں اس کے آگے بہرے اور اندھے ہو کر کے، بنا سمجھے بنا غور کیے۔ قرآن کہہ رہا ہے نہیں، یہ کوالٹی نہیں ہے اللہ کے نیک بندوں کی۔ اللہ کے نیک بندوں کی کوالٹی یہ ہے کہ وہ اس کے اوپر بہرے اور اندھے ہو کر کے سبمٹ نہیں کریں گے۔ بہرے اور اندھا ہونے کا نہیں ہونے کا مطلب کیا ہے کہ پھر اس کے اوپر غور و فکر کریں گے، اس کے تعلق سے علم لیں گے، ڈیف کہیں سے کچھ علم نہیں لے رہا ہے، نہیں سن رہا ہے، نہیں جان رہا ہے، سن نہیں رہا ہے کسی کی چیزوں کو، بلائنڈ، کچھ دیکھنا ہی نہیں چاہ رہا ہے، وہ کہہ رہا میں کچھ دیکھوں گا ہی نہیں۔ کوئی دکھا رہا ہے کہ بھائی دیکھ لو اس آیت کا یہ بھی مطلب ہے، کوئی دکھا رہا ہے کہ دیکھو ایسی بات ہے، اس آیت کی یہ گہرائی ہے، اس آیت میں یہ چیزیں مل رہی ہے، وہ بول رہا ہے نہیں۔ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ نہیں، یہ اپروچ نہیں ہے۔ جو بیلنسڈ اپروچ ہے قرآن کا یہ کہ ہمیں اللہ کی آیتوں پہ گرنا ہے، لیکن بہرے اور اندھے ہو کر نہیں۔ تو گرنا تو ہے، بہرے اور اندھے ہو کر نہیں گرنا ہے، ہمیں مانتے ہوئے گرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں قرآن کے آیتوں کو کے آگے سبمٹ ہونا ہے، لیکن پھر ہمیں اس جرنی پہ نکل جانا ہے جہاں پہ ہم ان آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، جہاں پہ ہمیں ان آیتوں کے تعلق سے اگر کوئی اور بھی بتلائے گا تو اپنے کان کو بھی کھلا رکھیں گے، اپنے قلب سے بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے، غور و فکر کریں گے۔ یہ وہ جرنی ہے جس پہ ہمیں نکلنا ہے، یہ وہی جرنی ہے جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ عقل کا استعمال کرنا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس سے زیادہ اور بھی کوئی آیت ہو سکتی ہے اس ٹاپک کے اوپر، میرے علم میں نہیں ہے، جہاں پہ اتنا واضح طور پہ بتا دیا گیا ہو۔ اور یہ پھر مسلمانوں کے اپنے جو بلیف سسٹم بنا ہوا ہے اس کے اگینسٹ میں جا رہی ہے یہ بات، کہ ہمارے یہاں پھر دوسری طرح کی چیزیں بتائی گئی۔ اور پھر قرآن نے اس بات سے بھی اس کو کمپیئر کیا ہے کہ دیکھیے یہاں پہ ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، میں نے بتایا تھا کہ کیا یہ لوگ قرآن پہ غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں، یعنی کہ جو تمہارا فیکلٹی تھا سمجھنے کا تم اس کو بند کر لے رہا ہو، اس کے اوپر تالا لگا دے رہا ہو اگر تم قرآن پہ غور نہیں کر رہے ہو۔ یہاں پہ قرآن یہ تھوڑی کہہ رہا ہے کہ یہ سمجھنے کا حق صرف فرسٹ 3 جنریشن کو تھا، کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ صرف سلف صالحین کو سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہے اور باقی لوگوں کو سمجھنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہے؟ یا قرآن صرف یہ کہہ رہا ہے کہ سلف صالحین نہیں سمجھیں گے تو ان کے دلوں پہ تالا لگ جائیں گے، بعد کے لوگ نہیں بھی سمجھیں گے تو چلے گا؟ کیا قرآن ایسی بات کر رہا ہے؟ نہیں، یہ تو عمومی بات ہے، جو بھی پڑھ رہا ہے قرآن اس کے لیے کہہ رہا ہے۔ جو بھی قرآن کو اگر تدبر نہیں کر رہے ہیں تو وہ اپنے قلب پہ ایک لاک لگاتے ہوئے چلے جا رہے ہیں۔ اب لاک لگا رہے ہیں مطلب کہ جو بینیفٹ ملنا تھا، جو خزانہ ملنا تھا، جس دروازے کے اندر تھا، اس سے اپنے آپ کو باہر کر لے رہے ہیں اور وہاں پہ تالا لگا دے رہے ہیں۔ اور صرف تالا ہی نہیں، پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7 میں تو سیل کی بات بھی آ گئی، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشوۃ ولہم عذاب عظیم، کہ اور پھر اللہ پاک یہ بتا رہا ہے کہ اپنے عمل کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں کے اوپر سیل لگا دیا ہے، جہاں سے کہ وہ پھر نہ سن سکتے ہیں، نہ ان کو پھر وہ چیزیں دکھائی دیں گی، اور یہ ان کے لیے عذاب علیم ہے۔ تو یہ ان آیت ویسے بہرحال اس آیت سے پہلے پڑھیں گے تو وہ کانٹیکسٹ میں آئے گا کہ وہ اپنے عمل کی وجہ سے ہوتا ہے، لوگوں نے ایسا کیا جس کی وجہ سے مہر لگ گئے، سیل لگ گیا۔ سیل لگ جائے گا تو پھر اس کو توڑنا بھی پاسبل نہیں ہے۔ تالا تو ایک بار کھول بھی سکتے ہیں، سیل کو نہیں کھول سکتے۔ اور سیل لگنے کی پہچان کیا ہے کہ اب سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، سنائی نہیں دے رہا ہے، اور نظر سے دکھ بھی نہیں رہا ہے، یعنی اپنے فیکلٹیز کو بند کر دیا ایک دم۔ تو قرآن نے ٹینڈنسی کو کنڈیم کیا ہے جہاں پہ کہ ہم اپنے فیکلٹیز کو، جو آنکھ ہے، جو کان ہے، جو ناک ہے، جو جتنی فیکلٹیز ہے، جو عقل ہے، اس کو ہم نہیں یوز کریں تو قرآن نے اس کو کنڈیم کیا ہے۔